बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट से डील करना चाहती है? और क्या पीटीआई डील कर रही है या कर चुकी है? पीटीआई की जो लीडरशिप है वो किस तरह अपना मौक़िफ़ बदल चुकी है और इस वक्त पीटीआई कहाँ खड़ी हुई है? पीटीआई की जो लीडरशिप है वो बजाय इसके कि अपना कोई लाए अमल दे, वो अपने ही कारकुनों पर क्यों बरस रहे हैं? ये सारी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ कि क्या डील वाकई कोई हो रही है, नहीं हो रही। नादरीन, सबसे पहले आप देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो 5 अक्टूबर का एहतजाज था, जिसमें अली अमीन गंडापुर साहब पूरे सराहत तौर पर चले गए थे और फिर वो 12 ज़िलों की कहानी उन्होंने सुनाई थी, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई बाकायदा तौर पर लाए अमल नज़र नहीं आता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी है उन्हें खुद समझ नहीं आ रही कि हम कहाँ खड़े हैं। ये नहीं, एक मुकम्मल तौर पर एक नाकाम आप कह सकते हैं कि हिकमत अमली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की भी नज़र आ रही है। उसकी अगर आप बड़ी वजह देखें कि 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी, जो कि आधी छोड़ दी गई, लेकिन उसमें आप देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 12 से ज़्यादा दरख्वास्तें दायर हो चुकी हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त दायर करने के लिए नहीं गई। फिर आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सवाबी में कल जलसा हुआ, उस जलसे के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, बजाय इसके कि क्योंकि इमरान खान साहब ने भी इससे पहले उनके ट्विटर अकाउंट से ट्वीट हुआ था कि आज हम बाकायदा तौर पर अपने लाए अमल का ऐलान करेंगे, उसके बाद भी आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ना तो उस जलसे के अंदर कोई वाज़े तौर पर लाए अमल का ऐलान कर सकी, और उसके बाद आपने देखा कि जो जितनी भी तकरीर आपने सुनी, उस किसी भी तकरीर के अंदर डायरेक्टली इस्टेब्लिशमेंट का नाम नहीं लिया गया, ना कोई जिक्र किया गया, ना उस तरह का दबंग तकरीर जो अली अमीन गंडापुर साहब पहले करते थे, असद कैसर साहब करते थे, या कोई भी करता था, आपको कहीं भी नज़र नहीं आई। फिर असद कैसर साहब ये भी कहते हुए नज़र आए कि हमारी जंग जो है वो किसी इदारे के खिलाफ नहीं है, हमारी लड़ाई किसी इदारे के खिलाफ नहीं है। हालांकि सबको पता है कि यही इदारा ही पीटीआई से लड़ रहा है, उसी ने पिछले 2 साल से पीटीआई के ऊपर जो जुल्म सितम 9 मई का ड्रामा करके किया गया वो ही कर रहा है। लेकिन आप पीटीआई अपना कांटा तब्दील करते हुए नजर आ रही है। पीटीआई की लीडरशिप जो है मुकम्मल तौर पर इस वक्त कंप्रोमाइज है, उसे समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे। मेरे ख्याल में वो चाह रहे हैं कि हमारी तरफ भी कोई हाथ बढ़ाए, या वो दूसरे अल्फाज में कहें कि अगर हमें भी कोई बूट पॉलिश करने के लिए दे दे तो हम भी बूट पॉलिश करने के लिए तैयार हैं। अब जब इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 9 मई से पहले भी और 9 मई के बाद यही एक सोशल मीडिया ही था जिसने इमरान खान साहब का साथ नहीं छोड़ा, और वो जो है मुसलसल इमरान खान की सपोर्ट में खड़ा रहा। और फिर क्या हुआ कि अब यही सोशल मीडिया के खिलाफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है, जिसमें शेख वकास अकरम साहब हैं, अली अमीन गंडापुर साहब हैं, 5 अक्टूबर के जो इन्होंने जो कुछ किया 5 अक्टूबर को, उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ग्राउंड पर वर्कर है उसको भी बहुत ज़्यादा जो है वो डिमोरलाइज किया, और अब वर्कर की उम्मीदें भी इस लीडरशिप से टूट चुकी हैं। अब बजाय इसके कि लीडरशिप जो है वो अपने वर्कर के साथ खड़ी हो, अपने वर्कर का हौसला बने और वर्कर उसका हौसला बने, अब शेख वकास अकरम साहब भी सोशल मीडिया को कह रहे हैं कि उन्होंने बगैरत किस्म के लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि शेख वकास अकरम कह रहे हैं कि सोशल मीडिया वाले बगैरत हैं, सोशल मीडिया वाले हमारे और पीटीआई की लीडरशिप और वर्कर के दरमियान तफरीक डाल रहे हैं। हालांकि ये पीटीआई की लीडरशिप खुद ये डाल चुकी है, वर्कर सोशल मीडिया ने बिल्कुल किसी किस्म की तफरीक नहीं डाली। उसकी वजह कि 5 अक्टूबर का जिस तरह इन्होंने एहतजाज ख़त्म किया, तो पीटीआई का वर्कर जो है, क्योंकि वो इमरान खान के खिलाफ हक में खड़ा हुआ है और वो एंटी स्टैब्लिशमेंट है, वो अब किसी भी बयानिए को, यानी जिस तरह पीटीआई जिस तरह का बयानिया बनाने की कोशिश कर रही है कि जी हमारी तो किसी इदारे के खिलाफ लड़ाई नहीं है, इस बयानिए को पीटीआई का वर्कर बिल्कुल तस्लीम नहीं करेगा। और अब पीटीआई की क़यादत जो है पीटीआई के वर्कर पर ही बरस रही है, उसी सोशल मीडिया के ऊपर बरस रही है जिसने 9 मई के बाद पीटीआई को संभाला। और पीटीआई की लीडरशिप को यह भी जानना चाहिए कि 8 फरवरी का जो इलेक्शन है, जिसमें गाजर, मूली, बैंगन, जूते के निशान थे, उसके अंदर भरपूर जो कामयाबी
دی اور لوگوں کو انتخابی نشانت پہنچائے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا نے پہنچائے، اور یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے 8 فروری کو ڈھونڈ کے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے نظریے کو ووٹ دیا، جو کہ وہ نظریہ ہے جو کہ آئین اور قانون کی بحالی ہے، اسٹیبلشمنٹ کا کردار سیاست میں سے ختم کرنے کا جو عمران خان صاحب کا نظریہ ہے، اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کا سیاست کے اندر معیشت کے اندر کوئی کردار نہیں ہے، اسی نظریے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا ورکر کھڑا ہوا ہے۔ لیکن اب جو پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ شاید اپنی حکمت عملی میں ناکام ہو چکی ہے۔ وہ ان کی حکمت عملی کیا تھی؟ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ شاید یہ سمجھ رہی تھی کہ جو ہم اسٹیبلشمنٹ سے چلو ان کو انگیج بھی کرتے رہتے ہیں اور ہم جو عدالتوں سے بھی امید لگائیں گے، تو انہیں یہ امید تھی کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے جانے کے بعد جب جسٹس منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان بنیں گے تو الیکشن کا معاملہ کھلے گا، الیکشن میں جو دھاندلی فارم 47 تیار ہوئے وہ کھل جائے گا، اور آٹومیٹکلی جب وہ معاملہ کھلے گا تو اسٹیبلشمنٹ پر پریشر آئے گا اور ہمارے لیے تھوڑی سی آسانی ہو جائے گی۔ لیکن دوسری طرف جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ اپنی پوری گیم کر رہی تھی، وہ پی ٹی آئی کو سمجھ رہی تھی کہ پی ٹی آئی کیا چاہ رہی ہے۔ انہوں نے جیسے منصور علی شاہ صاحب کا رستہ روک کے اپنی مرضی کا آئینی بینچ بنا کے امین الدین خان جیسے جج جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل نہ کرنے پر بھی اداروں کو اکسا چکے ہیں، اس کو بنا چکی ہے۔ پی ٹی آئی کا یہ والا منصوبہ مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے۔ اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ یہاں نہیں رکی، اسٹیبلشمنٹ جو کہ عمران خان صاحب کو لگ رہا تھا کہ ان کی قانونی ٹیم کو بھی لگ رہا تھا کہ جی عمران خان صاحب اب باہر آ جائیں گے، تو اسٹیبلشمنٹ نے ایک اور مقدمہ جو 190 ملین پاؤنڈ ہے اس کے اندر وہ سزا دلوانے کے لیے مکمل طور پر تیار ہو چکی ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ اگلے ہفتے کے اندر ہی یہ جو کل سے ویک شروع ہو رہا ہے اس کے اندر عمران خان صاحب کو ایک اور سزا ہو جائے گی۔ تو اب پی ٹی آئی جو ایک طرف یعنی وہ ابھی تک بھی کوئی احتجاج کا لائے عمل نہیں دے سکی، اور شاید پی ٹی آئی کی قیادت کو یہ خوف ہے کہ اب ان کا ورکر ان کی کال پہ نہیں نکلے گا، کیونکہ 2 سے 3 مرتبہ خاص طور پر جو اکتوبر کا احتجاج ہے اس کے بعد پی ٹی آئی کے ورکر کا اب اس لیڈرشپ کے اوپر کوئی اعتبار نہیں رہا، اور بغیر اس کے کہ لیڈرشپ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کے ساتھ کھڑی ہوتی، اب وہ ورکر ہی پر تنقید کرنے لگ گئی ہے۔ لیکن کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے پی ٹی آئی ایک اور حکمت عملی بنا رہی ہے، اور وہ چاہ رہی ہے کہ سیاسی انگیجمنٹ کو بڑھایا جائے، یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کو انگیج کیا جائے، ان کے ساتھ مزید تعلقات بہتر کیے جائیں، اور ایک آدھی پارٹی کو یعنی جو اسمبلی کے اندر موجود ہے اس میں سے ایک آدھی اور پارٹی جو ہے اس کو اپنے ساتھ ملایا جائے، اور ملانے کے بعد حکومت کے اوپر پریشر ڈالا جائے کہ ان کے نمبرز کم ہوں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اس حکمت عملی میں کس حد تک کامیاب ہوتی ہے، لیکن فی الحال اگر آپ سچ پوچھیں تو پی ٹی آئی کو خود ہی سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے۔ عمران خان صاحب سے ان کی ڈائریکٹ جو ہے کمیونیکیشن نہیں ہو رہی جو پہلے ہوتی تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلے ہفتے میں کوئی کمیونیکیشن ہوتی ہے، اس کے بعد کوئی لائحہ عمل آتا ہے یا نہیں آتا، لیکن لگ نہیں رہا کہ پی ٹی آئی کے پاس اس وقت کوئی حکمت عملی ہے۔ اس وقت پی ٹی آئی بیک فوٹ پر نظر آتی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔